बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम सलामुन अलैकुम। चैनल विन की इस खुसूसी पेशकश प्रोग्राम मसाइल ज़िंदगी ग्लोबल के साथ आपका मेज़बान ज़ीशान हैदर रिज़वी हाजिर खिदमत है। उम्मीद करता हूँ आज भी आप तमाम बखैर व आफ़ियत होंगे। नाज़रीन इकराम, जैसा कि हम सब जानते ही हैं कि मसाइल ज़िंदगी ग्लोबल चैनल विन की एक ऐसी पेशकश, एक ऐसी मुनफरिद पेशकश है कि जिसमें हम आपकी जानिब से पूछे गए सवालों को अपने इस प्रोग्राम में शामिल करते हैं और फिर उन सवालों के जवाबात को दुनिया के मुख्तलिफ मुल्क के उलमा इकराम के ज़रिए अपने इस प्रोग्राम के ज़रिए प्रेजेंट करते हैं। और फिर नाज़रीन इकराम, जैसा कि माह रमज़ानुल मुबारक का आगाज़ हो चुका है, लाजिम है हम सबों पर कि हम अपने आमाल को बेहतर से बेहतर तरीके से सरअंजाम दें कि जिससे हम ज़्यादा से ज़्यादा सवाब के हामिल हों। जी हाँ नाज़रीन, इसी हवाले से अगर रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हमारे दरमियान कोई ऐसे मसले या कोई ऐसे मराहिल दरपेश हों कि जिसके बारे में हम ना जानते हों कि हमें वो आमाल को किस तरह से सरअंजाम देना चाहिए, तो फ़ौरन अपने सवालों को हमारे इस प्रोग्राम तक पहुँचाएँ। हमारी पूरी कोशिश रहेगी कि हम आपकी जानिब से पूछे गए सवालों को अपने इस प्रोग्राम में शामिल करें और फिर दुनिया के मुख्तलिफ मुल्क के उलमा इकराम के ज़रिए आपके पूछे गए सवालों के जवाबात को अपने प्रोग्राम के ज़रिए प्रेजेंट करें। आइए नाज़रीन इकराम, ज़्यादा वक्त ना लेकर इस प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं आज के इस एपिसोड के सबसे पहले सवाल के साथ। और वो सवाल है मुंबई शहर से व्हाट्सएप के ज़रिए हमारे व्यूवर का सवाल है। अली रज़ा की जानिब से ये सवाल है और वो सवाल कर रहे हैं कि अस्सलामुन अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं जानना चाहता हूँ कि कौन सा बेहतरीन अमल जिससे मैं अपने दिल को पाक रख सकता हूँ बुरी चीज़ों से, जैसे हसद, घमंड और तकब्बुर से। प्लीज़ मुझे कोई तरीका बताएं या कोई दुआ जिससे मैं एक अच्छा अखलाक, तकवा और साफ दिल हासिल कर सकूं। सवाल नाज़रीन इकराम एक बार फिर बताता चलूँ, मुंबई शहर से हमारे व्यूवर जनाब अली रज़ा की जानिब से, और वो हसद के हवाले से सवाल कर रहे हैं। यकीनन एक ऐसी बुरी शय और ख़ास तौर से माह रमज़ानुल मुबारक में हमें ये चीज़ हमारे जो रोज़े हैं उससे दूर कर सकते हैं। लाजिम है कि हम इससे बेहतरीन आशना हो जाएं कि इस बुरे काम से हम किस तरीके से बाहर आ सकते हैं। और इस पर तफसीली जवाब को हमने जाना हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन मौलाना अली अमीर रिज़वी साहब की जानिब से, जो इस वक्त ईरान के कुम शहर में हैं। आइए इस सवाल के जवाब को उनसे जानते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत ही प्यारा सवाल है और हम में से कम व बेश सब इस तरह के मसाइल में गिरफ़्तार होते हैं। बाज़ औक़ात इस तरह की रूहानी बीमारियों का हम शिकार होते हैं कि खुदा न खास्ता हसद, गुरूर या नफ़रत, इस किस्म की बीमारियों में हम मुब्तला हो जाते हैं और निगेटिव थाट्स हमारे जहन में घर बना लेते हैं। कैसे बचें इस तरह के निगेटिव थाट्स से और अपनी रूह को किस तरह से महफूज रखें इन अखलाक़ी बुराइयों से? बहुत से रास्ते हैं, लेकिन मैं जल्दी 2-3 बातों की तरफ इशारा करूँगा। पहली चीज़ ये, कोशिश करें बावुज़ू रहें, तहारत के साथ रहें। ख़ुद जब इंसान पाक व पाकीज़ा रहता है, बावुज़ू रहता है, ताहिर रहता है, तो कम उसके जहन में निगेटिव थॉट्स आते हैं, बुरे ख़यालात आते हैं, अखलाक़ी बुराइयाँ कम उसके जहन में घर बनाती हैं, कम इस तरह की फ़िक्रें आती हैं। दूसरी चीज़, ये इंसान है, ज़ाहिर है हम इंसान हैं और हम इस तरह की मुश्किलात में गिरफ़्तार हो सकते हैं, इस तरह की बीमारियों का शिकार हो सकते हैं। और जब हमारे अंदर इस तरह के निगेटिव थॉट्स आने लगे तो अब अल्लाह ने हमें एक सलाहियत दी है कि हम चाहें और कोशिश करें तो जैसे ही इस तरह के निगेटिव थॉट्स आएँ हम उनको कंटिन्यू ना करें, उनको कट करने की कोशिश करें। मिसाल के तौर पे किसी के बारे में मेरे जहन में गलत ख़याल पैदा होने लगा कि जो मुझे पता है बाद में जेलसी तक पहुँचेगा, हसद तक पहुँचेगा, और फिर हसद के बाद और भी मरहला आगे बढ़ सकता है, गीबत तक बात पहुँच सकती है, दूसरी बुराइयाँ उससे हो सकती हैं। तो शुरू में ही अगर मैं कोशिश करूँ कि जैसे ही गलत ख़याल मेरे जहन में आने लगे तो मैं उसको जारी ना रखूँ, उसको कंटिन्यू ना रखूँ, बल्कि उसको मैं कट करने की कोशिश करूँ और अपने आप से एक तरह से एक फ़ाइट करूँ कि मैं इसको कंटिन्यू नहीं करूँगा, मैं इस बुरे ख़याल को आगे नहीं बढ़ाऊँगा। तीसरी चीज़ जो हमें कोशिश करनी चाहिए वो ये है कि हम कुछ ऐसी किताबों का मुताला करें कि जिसमें इन बुराइयों के नुकसानात बयान किए गए हैं, ख़ासकर मासूमीन अलैहिस्सलाम की हदीस की रोशनी में। जैसे मैं एक किताब जिसकी तरफ इशारा कर सकता हूँ इस वक्त, वो है गुनाहान कबीरा, शहीद दस्तगैब शिराज़ी
आला अल्लाह मकामा की बेहतरीन किताब है, इंग्लिश में भी उसका ट्रांसलेशन अवेलेबल है, द ग्रेटर सिंस के नाम से। इस किस्म की किताबें कि जिसमें गुनाह और उसके जो नुकसानात हैं, उसका अज़ाब है, उसके बारे में बयान किया गया है। इस तरह की किताबों को पढ़ें ताकि हमें मारिफत हो कि ये गुनाह हमें कहाँ ले जा सकते हैं, इन गुनाहों से हमें क्या नुकसानात हो सकते हैं इस दुनिया में भी और आखिरत में भी, ताकि हम जब उन नुकसानात को समझेंगे तो हम, हर इंसान की ये फितरी आदत है और यूँ कह लें कि इंसान की फितरत है कि वो नुकसान से बचना चाहता है। तो इस फितरत के तहत जब हमें नुकसानात का इल्म हो जाएगा तो हम कोशिश करेंगे इससे बचें। जहाँ तक दुआ का सवाल है कि कौन सी ऐसी दुआ पढ़ें, देखें सबसे बेहतर तो ये है कि ख़ुद अपनी ज़बान में परवरदिगार आलम के सामने गिड़गिड़ाएँ और अपनी बुराइयों के बारे में परवरदिगार आलम के सामने ये राज़ व न्यास करें और मुनाजात करें और उससे इल्तिजा करें कि परवरदिगार मुझे इन बीमारियों से पाक रख, मुझे इन बीमारियों से दूर रख। और इस अंदाज से अपने अल्लाह से गिड़गिड़ाएं कि वाक़ई अपने आप को हम बीमार समझते हैं और हमें पता है कि इन बीमारियों को हमसे कोई दूर नहीं कर सकता सिवाय ज़ाते परवरदिगार आलम के। और अगर हाँ दुआओं की बात करें तो बहुत सी दुआएं हैं इस सिलसिले में जो मासूमीन अलैहिस्सलाम ने हमें तालीम दी है कि इस अंदाज से हम अल्लाह की बारगाह में दुआ करें, जिनमें से मेरी नज़र में एक बेहतरीन दुआ जो है वो है दुआए मकारिमुल अखलाक। ये दुआ मफातिहुल जनान में मौजूद है, इसकी तिलावत करें और इसके तर्जुमे को भी पढ़ें साथ में, ताकि अंदाज़ा हो कि इसमें हम परवरदिगार से किन किन अखलाकी बुराइयों के दूर करने का तकाज़ा करते हैं और उससे दुआ करते हैं और परवरदिगार से इल्तिजा करते हैं। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जज़ाकल्लाह आगा, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। इस पर तफसीली जवाब के साथ आपने हमारे इल्म में इजाफ़ा किया, हमारी रहनुमाई की, हम आपके बहुत बहुत शुक्रगुज़ार हैं। जी हाँ नाज़रीन इकराम, दुआ है कि इस माह मुबारक में हम वो तमाम बुरे काम जिससे हम अपने अच्छे कामों से दूर हो जाएं, ऐसे बुरे कामों से हम दूर रहें, ये दुआ है हम सब की। एक और सवाल की जानिब बढ़ते हैं नाज़रीन इकराम, और वो सवाल नाज़रीन इकराम दिल्ली से है। सवाल इंग्लिश ज़ुबान में है। हमारी व्यूवर की जानिब से अपना नाम बताने के लिए मना किया है उन्होंने। मैं ज़्यादा वक्त ना लेकर सीधे इस सवाल को मैं उर्दू में मुख्तसरन ट्रांसलेट करता चलूँ। उनका सवाल कुछ इस तरह से है कि अगर कोई प्रेग्नेंट है, हामिला औरत का क्या रोज़ा रखना वाजिब है ऐसे आलम में कि जहाँ पर उन्हें बच्चे की सेहत के मद्देनज़र रोज़ा रखना मुनासिब नहीं हो पाता, तो ऐसे आलम में उन्हें क्या करना चाहिए? वो इस पर तफसीली जवाब जानना चाहती हैं और इस सवाल के तफसीली जवाब को हमने जाना ज़ाकिरा अहले बैत ख्वाहर फ़ातिमे से, तंजानिया में हैं, फ़ातिमे फाउंडेशन की फ़ाउंडर हैं। आइए इस सवाल के तफसीली जवाब को उनसे जानते हैं। Thank you for your question. We shall inshallah try to answer the same in the light of the Holy Quran Al-Majid. In Surah Al-Baqarah, verse number 184, Allah subhanahu wa ta'ala says that the days of fasting are limited, and for those who are on travel or who are ill, they will repay the fasting days. From this verse, it is very clear that Allah subhanahu wa ta'ala, although has made obligatory on us to fast, however, according to the situation and the circumstances, when a person cannot fast, you are exempted and you have to pay that fast in accordance with the Sharia of Islam. Every pregnancy is not the same, and so although you may have noticed that in your previous pregnancies you could be able to fast and were healthy enough, because of the change of the hormones, because of the climate and the atmosphere, there are many other changes that take place inside the human body, especially when you are expecting. And in such a situation, you need to be honest with yourself and ask yourself, if you are in a position to fast, then you can go ahead and fast. But if you fear that there is going to be a defect or there is going to be a problem for you or for the fetus, then it is better to avoid fasting and repay the number of days. May Allah guide us all. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma ajil waliyika al-faraj alayhi salam. Jazakallah khair. Thank you so much for guiding us so well, once again being a part of this show and answering our question, one of the most important questions of the show tonight. Thank you so much for being a part of the show. नाज़रीन इकराम, ख्वार का जवाब इंग्लिश ज़ुबान में रहा। मुख्तसरन उर्दू ज़ुबान में इसको ट्रांसलेट करता चलूँ अपने तमाम नाज़रीन के लिए।
جو اردو زبان کو اپنی پرائمری لینگویج سمجھتے ہیں اور اردو زبان سے زیادہ لطف رکھتے ہیں، ان کے لیے مختصراً اس سوال کے جواب کا ٹرانسلیشن۔ خواہر نے فرمایا کہ قرآن مجید میں اس بات کو بیان فرمایا گیا کہ اگر کوئی سفر کی حالت میں ہے یا پھر بیمار ہے، بہت زیادہ علیل ہے، تو ایسے عالم میں اسے ایکسیپشن دیا گیا ہے روزہ نہ رکھنے کے مد نظر۔ اور اسی کے مد نظر خواہر نے فرمایا کہ اگر کوئی پریگننٹ ہیں، حاملہ ہیں کوئی لیڈی، تو وہ یہ خود مختاری کے ساتھ اپنا ڈیسیجن لے سکتی ہیں کہ اگر وہ روزہ رکھنے کے بعد بہت زیادہ علیل یا ویک فیل کر رہی ہیں تو ایسے عالم میں انہیں اجازت دی گئی ہے کہ وہ روزہ نہ رکھیں۔ بہت بہت شکر گزار ہیں خواہر کے کہ اس طرح انہوں نے تفصیلی جواب کے ساتھ ہمارے علم میں اضافہ کیا۔ ناظرین اکرام، ایک اور سوال کے ساتھ اس پروگرام کو لے کر آگے بڑھتے ہیں، اور ہمارا اگلا سوال جو ہے وہ سوال لکھنؤ سے ہے، ہمارے ویور کی جانب سے جناب انتظار حسین صاحب یہ سوال واٹس ایپ کے ذریعے ہم تک پہنچا رہے ہیں۔ سوال کچھ اس طرح سے ہے کہ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ لوگ قبر پر پانی ڈالتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اس سے مرحوم کے عذاب کم ہوں گے، کیا ایسا کرنا صحیح ہے؟ تو ناظرین اکرام، عام طور سے ہم نے یہ چیز کو دیکھا ہوگا اور اسی حوالے سے تفصیلی جواب کو ہم نے جانا مولانا احتشام رضوی صاحب کی جانب سے، جو اس وقت ایران ملک کے قم شہر میں ہیں۔ آئیے اس سوال کے جواب کو ان سے جانتے ہیں۔ قبر پر پانی چھڑکنا یہ مستحبات میں سے ہے۔ مستحبات دفن میں یہ ہے کہ انسان دفن کرنے کے بعد قبر پر پانی چھڑکے، یہ سنت رسول ہے، سیرت پیغمبر ہے۔ لہٰذا حدیث میں بھی یہ فقرہ وارد ہوا ہے کہ انسان قبلہ رخ کھڑا ہو جائے اور قبر کے سرہانے کی طرف سے وہ پانی کا چھڑکاؤ کرے اور پوری قبر پر چاروں طرف پانی چھڑکے، اور جو پانی بچ جائے اسے قبر کے وسط میں، قبر کے بیچ والے حصے میں وہ پانی ڈال دے۔ حدیث میں یہ فقرہ وارد ہوا ہے کہ جب تک یہ پانی سے قبر نم رہے گی، جب تک خاک قبر پر نمی رہے گی، اس وقت تک میت سے عذاب اٹھا لیا جائے گا، اس وقت تک میت اور مرنے والا عذاب الہی سے محفوظ رہے گا۔ لیکن اب ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر یہ پانی چھڑکنا آیا ایک مدت کے بعد، انسان کو مرے ہوئے مثلاً ایک زمانہ گزر گیا اور ان کے لواحقین جو ہیں وہ فاتحہ پڑھنے کے لیے گئے قبر پر، تو آیا اس وقت بھی مستحب ہے یا مستحب نہیں ہے؟ تو یہ جو سیرت پیغمبر ہے یا یہ جو استحباب ہے، یہ دراصل اسی موقع کے لیے ہے کہ جب انسان میت کو قبر میں دفن کرتا ہے، یعنی دفن کے فوراً بعد۔ البتہ بعض علماء نے اور بعض فقہا نے یہ استدلال کیا ہے کہ جب بھی انسان قبر پر جائے تو قبر پر پانی چھڑکے اور پروردگار عالم انشاءاللہ مرنے والے کو عذاب سے محفوظ رکھے گا۔ چونکہ ایک روایت ہے امام رضا علیہ السلام سے کہ آپ نے یونس بن یعقوب کے انتقال کے بعد آپ نے یہ حکم دیا کہ 40 روز تک یا 40 ماہ تک، 40 مہینے تک ان کی قبر پر پانی چھڑکا جائے۔ جزاک اللہ آقا، بہت بہت شکریہ آپ کا، اس پر تفصیلی جواب کے ساتھ آپ نے ہمارے علم میں اضافہ کیا۔ امید کرتے ہیں کہ ہمارے تمام ناظرین جو دنیا کے مختلف ملک سے اس ایپیسوڈ کو دیکھ رہے ہیں وہ یقیناً اس سوال کے جواب سے، اس ایپیسوڈ سے مستفیض ہو رہے ہوں گے۔ ناظرین اکرام، جیسا کہ ہم نے آپ سے پہلے ہی بیان فرمایا تھا پچھلے ایپیسوڈز میں کہ ہم ماہ رمضان المبارک میں زیادہ سے زیادہ کوشش کریں گے کہ اس ماہ کے ایپیسوڈز میں ہم ماہ رمضان المبارک کے حوالے سے سوالوں کو شامل کریں گے، اور اسی کے مد نظر ہماری پوری کوشش رہی ہے کہ آپ کے سوالوں کو ہم اس پروگرام میں جو خاص طور سے ماہ رمضان المبارک کے حوالے سے ہیں انہیں اس پروگرام میں شامل کریں۔ ناظرین اکرام، آئیے آج کے اس ایپیسوڈ کے آخری سوال کی جانب بڑھتے ہیں، اور مسائل زندگی گلوبل کے آج کے اس ایپیسوڈ کا آخری سوال ہے ہندوستان کے چنئی شہر سے، اور
ہمارے ہی ایک ویور کا سوال ہے, اپنا نام مینشن نہیں کیا ہے انہوں نے. سوال کچھ اس طرح سے کر رہے ہیں کہ السلام علیکم. وعلیکم السلام. کچھ دنوں پہلے میری امی کا انتقال ہو گیا اور تب سے بے چین رہنے لگا ہوں. وہ ہمیں بہت زیادہ پیار اور ہمارا خیال کرتی تھیں. مجھے خوف آتا ہے اس بات سے, اس بات کا ڈر ہے کہ وہ اب کس کنڈیشن میں ہوں گی. وہ ایک اچھی مسلمہ تھیں اور ان سے اگر کوئی گناہ ہوئے ہوں گے تو پھر مجھے اس بات کا ڈر رہتا ہے کہ وہ عذاب میں یا کس حالت میں ہوں گی, اور ایسے عالم میں مجھے کیا کرنا چاہیے. تو ناظرین اکرام, یہ بہت ہی پرسنل لیول پر سوال, لیکن عام طور سے ہم سب اس بات سے دو چار ہوتے ہیں کہ کہیں نہ کہیں اگر ہمارے چاہنے والے اگر کوئی اس دنیا سے رحلت کر جاتے ہیں تو کئی عرصے تک ہم اس کشمکش میں رہتے ہیں کہ آخر ان کی کیسی کنڈیشن ہوگی, کس حالت میں ہوں گے, اور ہمارے ذریعے کیا کچھ ہماری ذمہ داریاں ہو سکتی ہیں اس کے مد نظر. تو اس حوالے سے اس پر تفصیلی جواب کو ہم نے جانا حجت الاسلام والمسلمین مولانا شیخ عبداللہ عبید صاحب سے, جو کینیڈا کے اوٹاوا شہر سے ہیں. آئیے اس سوال کے جواب کو ان سے جانتے ہیں. In the name of Allah, most merciful, most compassionate, actually your mother is at peace because she went to the merciful God, the most loving God. We have to know that when a person dies, Ahlul Bayt alayhim as-salam, Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, as well as Amir al-Mu'mineen, as well as Fatima al-Zahra salamullah alayha, as well as al-Imam al-Hassan, Imam al-Hussein alayhim as-salam, they take care of this mu'min. And you said that your mother was a good mu'min and good Muslim. But you're afraid and you're up all night depressed, thinking about if she is doing good, she might be missing some a'mal or did some sins. As normal person, so what you can do is that first, Allah subhanahu wa ta'ala in our ahkam said that you can make up for whatever she broke from prayers or fasting or khums or hajj. So you can pray instead of her, or pay somebody, hire somebody to pray for her broken prayers and to fast for her broken fast, to go to Mecca and do hajj instead of her, to do ziyarah. So you can make up. And you can completely every day pay sadaqah, so you can rise her level and status. So rather than sitting there being depressed and not sleeping, you can recite Surah Yasin every night for the deceased parent. And this is part of Salatul Rahim. If you lost a parent, Allah said, if the work and the act of a human being is stopped after death except for three things, and one of it is a good son or daughter that pray instead of them and remember them every day, recite for them Surah Al-Fatiha as much as you can. So this might help a lot, knowing that whatever you can send for them, prayer, sadaqat, giving for the needy, and charity. May Allah bless her soul. But it's not good to be like that. And Allah does not allow us to act in such a manner. I know that your mother was very dearest to you, and I know that she was very loving, but you have to continue your work and your life, but send her all the prayers and all the blessings and all the salawat, as well as you have to know one thing, that she already passed from this life to another life, to another world where Allah subhanahu wa ta'ala is going to take care of her as much as He's going to take care of us. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you so much, Aga, for guiding us so well, increasing our knowledge on this very important question of this show tonight. Your availability, your presence is truly appreciated, Aga. Thank you so much once again for being a part of this show. ناظرین اکرام, آگا کا جواب انگلش میں رہا. مختصراً اردو زبان میں اس کا ٹرانسلیشن کرتا چلوں. آگا نے جیسا کہ فرمایا کہ سب سے پہلے اداس نہ ہوں اور ڈپریشن میں اپنی زندگی نہ گزاریں. ہمارے ویور کو خصوصاً انہوں نے یہ ایڈوائز کیا کہ
ڈپریشن کے ساتھ اپنی زندگی نہ گزاریں. اس بات پر یقین رکھیں کہ وہ اپنے رب کی خدمت میں ہیں اور یقیناً خالق کائنات ان کے اعمال کے مد نظر ان کا خیال رکھے گا جس طرح سے اس دنیا میں وہ ہم سبوں کا خیال رکھتا ہے. اور اسی حوالے سے ناظرین اکرام آقا نے کا یہ امپورٹنٹ گائیڈنس رہا کہ اگر وہ ان کے جو باقی اعمال چھوٹ گئے ہیں, چاہے واجبات کی ادائیگی کے حوالے سے بات کریں یا پھر دیگر اعمال اچھے نیک اعمال کی بات کریں, تو اس کے مد نظر وہ واجبات کی ادائیگی کریں, حج ان کے حوالے سے کسی کو حج پر بھیجیں یا پھر زیادہ سے زیادہ صدقہ نکالیں, اور پھر ہو سکے تو ہر رات سورہ یاسین کی تلاوت کریں ان کے لیے. اور پھر ایک اور امپورٹنٹ بات صلوات کے حوالے سے, زیارت کے حوالے سے, وہ تمام کام کے جو ان کے لیے ثواب کا ذریعہ بن سکے وہ تمام نیک کام سر انجام دیں جس سے ان کی رحلت کر جانے کے بعد ان کی جو مشکلات ہیں وہ آسان ہو جائیں. بہت بہت شکر گزار ہیں آقا کے اس پر تفصیلی جواب کے ذریعے انہوں نے ہمارے علم میں اضافہ کیا, ہم ان کے بہت بہت شکر گزار ہیں. ناظرین اکرام, مسائل زندگی گلوبل کے آج کے اس ایپیسوڈ کو یہیں پر اختتام کرتے ہیں. ایک بار پھر میں شکر گزار ہوں اس ایپیسوڈ پر شامل ہوئے اپنے تمام اسلامک اسکالرز کا جو دنیا کے مختلف ملک سے اپنے قیمتی وقت میں سے وقت نکال کر ہمارے اس پروگرام پر شامل ہوئے اور تفصیلی جواب کے ذریعے ہماری رہنمائی کی. ہم ان کے بہت بہت شکر گزار ہیں. اور پھر ناظرین اکرام, آپ کے فیڈ بیک, آپ کے رائے مشورے, آپ کے سجیشنز مسلسل مسائل زندگی گلوبل پروگرام پر پہنچ رہے ہیں. واٹس ایپ کے ذریعے اور مختلف میڈیمز کے ذریعے آپ ہم سے رابطہ قائم کر رہے ہیں. اس پروگرام پر آپ کی اظہار پسندیدگی قابل تعریف ہے, لائق شکر ہے. ناظرین اکرام, اگلے ہفتے ہم پھر حاضر ہوں گے ایک اور بالکل ہی نئے ایپیسوڈ کے ساتھ, اور اس ایپیسوڈ کے لیے آپ کے قیمتی سوالات ضرور ہم تک پہنچائیں. ہم سے رابطہ کرنے کی تمام ڈیٹیلز جیسا کہ آپ کے ٹیلی ویژن اسکرین پر موجود رہتی ہیں. اور پھر جیسا کہ آپ جانتے ہی ہیں کہ مسائل زندگی گلوبل کی اہم ترین اور سب سے منفرد ٹرانسمیشن کو آپ ہر اتوار رات 9 بجے دیکھ سکتے ہیں صرف چینل ون پر. انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گے اگلے ہفتے. تب تک کے لیے میں آپ کا میزبان ذیشان حیدر رضوی آپ سے اجازت چاہوں گا. شکریہ, خدا حافظ. دیکھتے رہیے چینل ون, پیغام انسانیت.